बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर जरूर करें और कमेंट्स देखकर बेल आइकन पर क्लिक भी करें ताकि आपको हमें दोबारा ढूंढने की जरूरत ना पड़े, हम खुद ही आपके पास चल के आ जाएंगे। नाजरीन, आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक फैसला सुनाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इंतखाबी निशान था बल्ला, उसके हवाले से। उसके बाद बैरिस्टर अली गौहर साहब के घर में दौरान समाअत ही अपना उनके घर में पुलिस ने अटैक किया है। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अपना कैंडिडेट थे, उनकी पकड़ धकड़ जोरों शोर से जारी है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के बाद अली गौहर साहब ने और अली जफर साहब ने स्टेटमेंटें दी हैं, वो भी मैं आज की खबरों में शामिल करूंगा, उनसे भी आपको अपडेट करूंगा। तो सबसे पहले मैं आपके साथ ना ये जो पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपना बल्ले के हवाले से जो फैसला अनाउंस किया है उससे मुतालिक मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ, पेशावर हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक दरख्वास्त दायर की थी जिसमें बल्ले का जो निशान है उसको अपना वो पीटीआई से छीनने की कोशिश की गई, लेने की कोशिश की गई। दरख्वास्त यानी कि उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट में दी। पेशावर हाई कोर्ट में जब ये दरख्वास्त दायर हुई उसके बाद दलाइल सुने जाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के भी। तो आज ना सुप्रीम कोर्ट की जब हेयरिंग चल रही थी, जब समाअत चल रही थी, उसी दौरान में हाई कोर्ट ऑफ पेशावर हाई कोर्ट ने अपनी एक स्टेटमेंट जारी किया, एक फैसला जारी किया, तहरीरी फैसला जारी किया। वो फैसला मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ, आप उसको सुनने के बाद फिर आज जो समाअत हुई है आपको इस समाअत की समझ आना शुरू हो जाएगी। पीटीआई इंतखाबी निशान की हकदार है। ये फैसला ये फैसला जो है ये 26 सफ़ात पर मुश्तमिल है, जिसमें कहा गया है कि अदालत ने खुद को 2 सवालात में महदूद कर रखा है। पहला सवाल यह है कि क्या पेशावर हाई कोर्ट में केस काबिल समाअत है। दूसरा सवाल यह है कि क्या कमीशन के पास इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर फैसले का इख्तियार है। अदालती फैसले में कहा गया है कि इंतखाबात खैबर पख्तूनख्वा में हुए और इलेक्शन कमीशन सूबे में भी है। इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 209 के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इख्तियार नहीं, जबकि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ पेशावर हाई कोर्ट के पास भी केस सुनने का इख्तियार है। जी नाज़रीन, आप ये जो सुप्रीम हाई कोर्ट पेशावर हाई कोर्ट की ये जो स्टेटमेंट है, आपको इसको जरूर सुनना और समझना चाहिए। आज की जो समाअत है ना सुप्रीम कोर्ट की, फिर आपको इसकी समझ आ जाएगी। मेरे कहने का मकसद ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो किसी भी जो पार्टी सियासी जो पार्टी है उसके अपना जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है उसमें इंटरफेयर करे। इस फैसले से यही समझ आती है। लेकिन ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा ऐसे हुआ है कि किसी पार्टी के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है, इंतखाबात है, उसमें इलेक्शन कमीशन बराह रास्त जो है ना वो अपना इंटरफेयर कर रहा है। ऐसे लग रहा था कि जैसे पीटीआई बामुकाबला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। मेरे ख्याल में आप समझ ही गए होंगे मेरी बात। मेरे पिछले व्लॉग में भी आपको इस पे बड़ी डिटेल के साथ बात की है। अब बताना मैं आपको ये चाहता हूँ, सुप्रीम कोर्ट का तो आज का जो फैसला है तो उस फैसले में अपना हम उसको चैलेंज तो नहीं कर सकते क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। लेकिन ये 2 चीजें जो मैं आपके सामने रखना चाहता था वो आपको समझ आ ही चुकी होगी। अब अगली चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि ये जो इसको जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये दरख्वास्त जब दी है अपना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अपना पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को अपना चैलेंज करने के लिए, तो सुप्रीम कोर्ट ने जो आज जो समाअत हुई है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कालअदम करार दे दिया है। अच्छा, ये जो फैसला है ये 3 रुकनी बेंच ने किया है, जिसकी सरबराही जो थी वो काजी फायज ईसा साहब कर रहे थे। अच्छा, इसमें जो जज शामिल थे इनमें मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसर्रत हलाली इस बेंच में शामिल थी और इन्होंने ये मुत्तफिका फैसला सुनाया जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो अपना बल्ले का जो निशान है वो ले लिया गया। ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा ऐसा हुआ, पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ। जबकि अवामी नेशनल पार्टी जो है इन्होंने भी अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है बिल्कुल सेम इसी तरह ही करवाए हैं जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करवाए हैं, लेकिन उनके खिलाफ अभी तक किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं हुआ। अच्छा, मैं 1-2 शरारतें आपको और भी बताना चाहता हूँ। वो ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है इसी समाअत के दौरान मेरे ख्याल में 1 या 2 घंटे पहले उन्होंने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट थे उनको आजाद उम्मीदवार की हैसियत से जो उनके
اپنا انتخابی نشانات بنتے تھے وہ ان کو جاری کرنے شروع کر دیے تھے۔ اچھا ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں، گزشتہ دنوں اپنا سپریم کورٹ میں لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی پاکستان تحریک انصاف نے اپنا کیس اپنا دائر کیا تھا، جس پہ جو عدالت نے حکم دیا تھا آئی جیز کو اور جو ڈپٹی کمشنر وغیرہ ہیں ان کو آرڈر کیے تھے، خاص کر پنجاب گورنمنٹ جو ہے ان کو کہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، لیکن آج جو ہے نا وہ لیول پلینگ فیلڈ جو ہے نا اس کی دھجیاں اڑا دی ہیں اپنا ان قانون نافذ کرنے والے اداروں میں۔ میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ اب یہ میں نے ڈیٹیل میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ جی ناظرین، میلسی سے پی ٹی آئی کے قومی و صوبائی اسمبلی کے امیدوار گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ اچھا یہ جو گرفتار کر لیے گئے ان میں اورنگزیب کھچی اور علی رضا خاکوانی جو ہیں ان کو گرفتار کیا ہے ریٹرننگ آفیسر کے آفس سے۔ اچھا اگلے جو بندے بہت سارے اٹھائے ہیں آج انہوں نے۔ اچھا اوکاڑا سے این اے 136 سے پی ٹی آئی امیدوار چودھری عبداللہ ظاہر گرفتار کر لیے جاتے ہیں۔ اچھا ملتان میں پی ٹی آئی کے امیدوار بیرسٹر وسیم بھی آر او آفس سے گرفتار کر لیے جاتے ہیں۔ یہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے نا اس کی جو اپنا انہوں نے وہ کی ہے، اپنا حکم عدولی کی ہے سپریم کورٹ کے آرڈر کی، میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ این اے 55 راولپنڈی میں راجہ بشارت کے کاغذات نامزدگی چھین لیے جاتے ہیں۔ پی پی 215 سے پی ٹی آئی کی خاتون امیدوار کا بیٹا نصر اللہ ترین گرفتار کر لیے جاتے ہیں۔ ناظرین یہ گزشتہ دنوں ایک سماعت ہوئی تھی، اپنا کیس کی سماعت کی تھی اپنا سپریم کورٹ آف پاکستان نے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے، تو اس میں تمام جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کو اس چیز پہ حکم دیا گیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کی پکڑ دھکڑ جو ہے وہ بند کی جائے، پاکستان تحریک انصاف کو فل فلیج لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، جس کی جو سٹوریاں وہ آج میں نے آپ کو سنا دی ہیں۔ اس کے علاوہ آج سپریم کورٹ کی جو سٹیٹمنٹ تھی، فیصلہ سنایا، اس پہ اپنا جب دونوں پی ٹی آئی کے جو وکل ہیں وہ جب باہر آئے ہیں تو انہوں نے اپنی سٹیٹمنٹیں دی ہیں، جس میں علی ظفر صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اس فیصلے پہ اب تاریخ فیصلہ کرے گی، جبکہ بیرسٹر علی گوہر صاحب جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر یہ بلے کا نشان جو ہے ہم نہیں رکھتے، اب ساری سی بات ہے سارے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ آزاد حیثیت سے الیکشن میں کھڑے ہوں گے، الیکشن لڑیں گے، یہ پھر اس کے بعد جو ہے نا ایک ہارس ٹریڈنگ شروع ہو جائے گی، عوام جو ہے نا اپنا پارلیمنٹ جو ہے وہ مچھلی منڈی بن جائے گی، کیونکہ جو امیدواران ہیں ان کی بولیاں لگیں گی، ان کی بولی ہر بندہ اپنے حیثیت کے مطابق اپنی بولی لگوائے گا، اور اس قسم کی جو گورنمنٹ بنے گی نا، یہ جو وفاق میں بیٹھ کے جو لوگ اس کو اپنا ڈرائیو کریں گے تو ان کے سیدھی سی بات ہے آگے سواریاں ٹھیک نہیں ہیں تو ڈرائیور کیسے ٹھیک ہو سکتے ہیں، یا ڈرائیور ٹھیک نہیں ہے تو سواریاں کیسے ٹھیک ہوں گی؟ پھر یہ ملک و قوم کے لیے نا ایک تو وقت ضائع، اور دوسری چیز یہ ہے پیسہ بھی ضائع، اور ملک کا مزید بیڑا غرق ہوگا۔ آپ دیکھیں مہنگائی کس حد تک پہنچ چکی ہے، اس سے ان چیزوں میں اضافہ ہوگا۔ اچھا علی گوہر صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے ایک بیان میں ایک بہت اچھی بات کی، انہوں نے کہا آج کے سپریم کورٹ کے فیصلے سے بہت مایوسی ہوئی ہے، سپریم کورٹ کے متنازع فیصلوں میں آج ایک نئے باب کا اضافہ ہوا ہے۔ ناظرین میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی جو موجودہ سچویشن ہے اس پہ نا میں عمران خان صاحب نے نا ایک کافی عرصہ پہلے ہم نے ان کے ایک جلسے کو کور کیا تھا، اس جلسے کے دوران انہوں نے ایک بات کہی تھی، وہ میں نے لکھ کے رکھ لی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ آپ صرف اس وقت ہارتے ہیں جب آپ ہار مانتے ہیں، اگر آپ ہار نہیں مانتے تو آپ انتہائی قابل یقین مقام سے جیت جائیں گے۔ اس سے میں اپنے ولاگ کی جو ہے وہ ولاگ کو ختم کرتا ہوں، اختتام چاہتا ہوں آپ سے، تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر ضرور کریں، اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ جائے۔ تھینک یو، شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ حافظ۔